बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। मुल्क की सियासत में हर रोज़ एक नया मौजू सामने आता है। अब जो नया मौजू जिसका चर्चा है और बरमला चर्चा किया जा रहा है वो टेक्नोक्रेट सेटअप का है। इमरान खान साहब सहाफ़ियों से मुसलसल मिल रहे हैं, मुलाकातें कर रहे हैं। ज़मान पार्क में मुल्क की सियासी सूरत हाल और उनकी जो तवक्कुआत हैं अवाम से, इस्टेब्लिशमेंट से, सियासतदानों से, उसका इजहार कर रहे हैं। कदरे मायूस दिखाई दे रहे हैं जल्द इंतखाब के हवाले से। अब जब कि वो ताज़ा सिलसिला उन्होंने शुरू किया मुलाकातों का, उससे ये तासुर उभरा है। उन्हें लगता है जल्द इंतखाब होगा, लेकिन साथ वो ये कह रहे हैं कि अब इन्होंने टेक्नोक्रेट सेटअप का शोशा खड़ा कर दिया है। उस पर फवाद चौधरी साहब ने भी आज एक बड़ी तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। सीनियर मरकज़ी रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने दहशत गर्दी से लेके जल्द इंतखाबात से लेके मुज़ाकरात की बात से लेके जो मईशत की सूरत हाल है उस पर तफसीली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो नुक्ता नज़र है उस पर पॉलिसी स्टेटमेंट दी और साथ टेक्नोक्रेट सेटअप की भी बात की कि ये टेक्नोक्रेट सेटअप लाना चाह रहे हैं। ये आवाज़ क्यों सुनने को मिली, ये नुक्ता दोबारा से क्यों जन्म ले रहा है, इसका जिक्र दोबारा से ईवान इक़्तिदार में इक़्तिदार की राहदारियों में और जो मुक़्तदर है वहाँ पर क्यों हो रहा है, सियासतदानों को क्यों तशवीश हो रही है। ये सबसे अहम मौजू है जिस पर आज हमने तफसील से बात करनी है कि ये हर कुछ अरसे के बाद तजुर्बागाह में टेक्नोक्रेट सेटअप की गूंज क्यों हमें सुनाई देती है, क्या अभी तजुर्बे करके जी नहीं भरा। और दूसरा अहम मौजू जिसकी जानिब हम जा भी रहे हैं वो कराची की सियासत है। कराची की सियासत हमेशा पूरे मुल्क पर में उस पर हवाले से दिलचस्पी रही है क्योंकि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के जो मुख्तलिफ धड़े हैं उनको इकट्ठा करने की काविश बज़ाहिर हमें दिखाई दे रही है। गवर्नर सिंध की जानिब से मुस्तफ़ा कमाल साहब भी मिले, फ़ारूक सत्तार साहब भी मिले गवर्नर सिंध से। अब सूरत हाल है क्या ये धड़े तमाम मुत्तहदा के इकट्ठे हो पाएंगे और क्या PTI का ये मानना कि ये धड़े इसलिए इकट्ठे किए जा रहे हैं कि PTI का तोड़ ढूंढना है कराची और हैदराबाद जैसे इलाकों में, किस हद तक ये बात दुरुस्त है। फ़ारूक सत्तार साहब सीनियर रहनुमा है, कराची की सियासत में बड़ा नाम है, उनसे हमारी बात होगी। और फिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने दावत दी थी पार्लिमान में आने की खान साहब को, लेकिन वो दावत थी या मशरूत दावत थी उस पर शाह महमूद कुरैशी साहब का रद्द-ए-अमल बड़ा दिलचस्प है कि ये तो वज़ीर-ए-आज़म का इस्तेहकाक है, बिलावल हमें ये कह नहीं सकते। और बिलावल ये भी कहते हैं कि खान साहब के हामी दूसरे इदारों में मौजूद हैं। तो ये इन मामलात पर आज तफसील से बात होगी। शामी साहब, फ़ारूक सत्तार साहब की जानिब मैंने जाना है, लेकिन सर दस्त ये जो टेक्नोक्रेट सेटअप का चर्चा हुआ और उससे पहले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने एक एतराफ़ किया है कि 8 माह की हुकूमत 30 साल की खामियों को ख़त्म नहीं कर सकती। ये सुनाऊँ ना ज़रा पहले आपको, मैंने देखिए क्या गलत बात क्या वो उस पर सवाल उठाना है मैंने आपके लिए। देखिए शाम साहब, ये बात तो वज़ीर-ए-आज़म की ठीक है, लेकिन इन 30 बरसों में हुकूमतें किन सियासी जमातों की रहीं? PTI की तो 3.5 बरस रही ना, वो तो माइनस हो गए। इनकी कितने अरसा रही? इनकी मजमूई तौर पर गिने तो 9 से 10 बार इनके बनते हैं, 8 से 9 बरस पीपल्स पार्टी के बनते हैं और मुशर्रफ साहब को ऐड कर लें। देखिए, ये तो हमने को पॉइंट स्कोरिंग तो नहीं करनी ना। ये एक हकीकत है कि इस वक्त मुल्क जिन मसाइल में घिरा हुआ है वो एक दिन में पैदा नहीं हुए और एक दिन में ख़त्म नहीं हो सकते। इसके लिए मुसलसल जद्दोजहद करनी पड़ेगी। हमारी एक्सपोर्ट बढ़े, हमारी इंपोर्ट्स कम हों, और उसके साथ ये है कि बिजली जो है वो हम तेल से पैदा कर रहे हैं, पानी से पैदा करें, गैस अपना कोयले से पैदा करें, सूरज शमसी तवानाई से पैदा करें। तो ये तो बहुत पहले की तरकीबें हैं ना सर, तो बहुत पहले प्लानिंग और मनसूबा बंदी इसी का नाम है हुकूमतों में। अब मनसूबा बंदी जो है ना, अब जो शहबाज शरीफ साहब तो ज़ाहिर है कि 8 महीने की हुकूमत कर रहे हैं तो अपनी बात ही करेंगे, लेकिन जो कुछ भी है मुश्किलात का तो सामना आपको है। लेकिन एक बात उन्होंने बड़ी यकीन से कही है कि IMF का प्रोग्राम जो है उससे वो किसी तौर इन्हराफ नहीं करेंगे और IMF के प्रोग्राम में रहेंगे और इंशाल्लाह पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट भी नहीं करेगा। अब वो चाहते हैं कि जो शमसी तवानाई है उसको फ़रोग़ दिया जाए, तो सरकारी दफातर जो है वफाकी हुकूमत के और सूबाई हुकूमतों के जो बिल्डिंग्स उन्हें कन्वर्ट करनी है वो उनमें शमसी तवानाई का इस्तेमाल जो है उसको राज करने की कोशिश करेंगे। तो उसमें अप्रैल तक का उन्होंने आगे टारगेट दिया है। इससे भी हमारा इंपोर्ट बिल कम होगा, तेल पर इन्हिसार हमारा कम होगा। तो ये तो एक अब इसी तरीके से तजवीज़ पेश की जाती है बहुत से माहिरीन की तरफ से कि जो थर का कोयला है उसको वहीं गैस बनाई जानी चाहिए इससे, और गैस के ज़रिए फिर हम अपनी तवानाई की ज़रूरत पूरी करें। इसके साथ ये है कि कोयले से बिजली
पैदा करें जो मकामी कोयला है। तो ये कई चीज़ें हैं ऑल्टरनेट जिन पे काम करना होगा। तो इसमें तो कोई यानी हम ये नहीं कर सकते कोई ऐसी बात उन्होंने कही है जो गलत है। अब ये टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट है। ये तो हमारे दोस्त जो शब्बर जैदी साहब हैं, उन्होंने एक टीवी प्रोग्राम पे गुफ्तगू करते हुए कही कि अब ये टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत कायम की जा सकती है, ये कायम की जानी चाहिए। मैंने उनकी बात सुनी नहीं है, खुद पढ़ा है उसको। ऐसे ही कुछ ऐसी बात उन्होंने की तो अगर उस सूरत में IMF कंफर्टेबल होगा, अगर उनकी ये तजवीज़ है तो ये और बात है। मगर मसला ये है कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है ना, उसमें तो इस बात की गुंजाइश नहीं है। उसमें तो जब आप इंतखाबात का ऐलान करेंगे फिर एक इंटरम गवर्नमेंट कायम होगी। उस इंटरम गवर्नमेंट में टेक्नोक्रेट शामिल हो सकते हैं उसके। और इस वक्त भी जो मौजूदा हुकूमत है उसके पास भी टेक्नोक्रेट मौजूद हैं, उनकी सपोर्ट भी मौजूद है। उनके खुद जो उनकी अपनी सफ़ों में बड़े पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं। शाहिद खान अब्बासी साहब हैं, 76 रुकनी काबीना होगी। अच्छा, इस मौजू सारे हाईली क्वालिफाइड लोग हैं। इस मौजू को ज़रा बाकायदा फिर डिस्कस करते हैं। पहले ज़रा फारूक सत्तार साहब से हमने रब्ता किया था, वो दस्तयाब हैं, तो कराची रुख कर लेते हैं अगर आप इजाज़त दें। ये अब बीच में डॉक्टर जी मैं कह रहा था पहले उनसे बात कर लें, वो अभी दस्तयाब हुए हैं। MQM के मुख्तलिफ धड़े हैं, हाँ जी, उनमें जो इत्तेहाद की बात हो रही है, इत्तेहाद की बात है, क्या सूरत होगी, इसमें क्या किरदार गवर्नर साहब अदा कर रहे हैं, जो सीनियर और मरकजी क़यादत MQM की वो कहाँ खड़ी है, इख्तलाफ क्या है और इत्तेफाक किस बात पर हो रहा है। और पाकिस्तान ज़मीन पार्टी भी तो इसमें आ रही है ना। मुस्तफ़ा कमाल साहब भी मिले हैं, फारूक सत्तार साहब मिले हैं गवर्नर से। तो फारूक सत्तार साहब को हमने ज़हमत दी है। डॉक्टर फारूक सत्तार साहब बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। नुक्ता नज़र में आपको खुशामदीद कहते हैं। शामी साहब भी तशरीफ़ रखते हैं। अकेले कुछ नहीं कर सके जब, हाँ, तो बेहतर है कि फिर मुत्तहिद हो जाएं। क्योंकि फारूक सत्तार साहब कितनी सदाकत है इत्तेहाद की खबरों में, और ये कब तक ये मामला तय हो जाएगा? सबसे पहले तो आप के प्रोग्राम और आप दोनों भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया, मुजीबुर रहमान शामी साहब और अजमल जामी साहब, बहुत मेहरबानी सर। ऐसा है कि मेरे ख्याल में अब इसके अलावा और कोई ऑप्शन बचा ही नहीं है। मैं तो 2-2.5 सालों से मुतवातिर मुसलसल ये कोशिश कर रहा हूँ कि एक बेहतर समझ बूझ कायम हो, और कराची जो कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा अहम और कौमी शहर है हर लिहाज से, माशी लिहाज से ख़ास तौर पर, तो अब इसको इस तरह नज़रअंदाज करके या अदम तवज्जुही से इसके साथ जो है वो सुलूक नहीं रवा रखा जा सकता। तो मैं तो इस पर पहले से गामज़न हूँ कि मेरे तमाम साथी जो हैं वो मेरी इस बात को समझे कि ना सिर्फ हमें यकजहती और इत्तेहाद का मुजाहिरा करना होगा, और किसी एक प्लेटफॉर्म पर, और जो कि MQM ज़ाहिर हम सबकी पेरेंट पार्टी है MQM पाकिस्तान, उसी में हम सबको वापस एक दूसरे के साथ जम होना चाहिए, या वरना कम से कम किसी एक एजेंडे पर, जैसे एक हल्का एक सीट, उस पर तो हम एक हो जाएं। और इसीलिए मैंने NA 245 का इलेक्शन लड़ा था अगस्त 2022 अगस्त को। अच्छा, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि सिंध का जो है ना सियासत की डायनेमिक्स बिल्कुल मुख्तलिफ है। देखिए, एक मरदमशुमारी का बड़ा मसला है कराची का, तो वो 1960 की मरदमशुमारी हो, 70 की, 80 की, 90 या 2017 की, ये हो ही नहीं रहा कि शहरी इलाकों की आबादी जहाँ इतना इन्फ्लक्स है लोगों का आना, वो दही इलाकों के मुकाबले में उसका तनासुब वही है 40% और दही इलाकों का 60 है। ये तो बड़ा तकनीकी और बुनियादी मसला है डॉक्टर साहब, इस पर हमेशा बात भी होती रही और ये आपकी ऑब्जेक्शन बड़ी वैलिड है। लेकिन ये साथ फरमाएं, अगर आप दस्तयाब हैं हमें, ये साथ फरमाएं कि ये जो आपका प्लान है, एजेंडा है कि जी MQM किसी या तो इकट्ठे हो जाए या किसी एक एजेंडे पर इत्तफाक हो जाए तमाम धड़ों के बीच, चाहे वो सीट एडजस्टमेंट का हो। तो इस सिलसिले में अगर मैं बात करूँ खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की या अनीस कायम खानी साहब की या मुस्तफ़ा कमाल या आपकी, तो इन चारों बड़ों रहनुमाओं के यहाँ किस हद तक कंसेंसस है, कोई इत्तफाक़ राय हुआ है? देखिए, मैं तो इलेक्शन में चला गया था और ये सारी बातें मैंने वहाँ PSP के रहनुमाओं के साथ की, दोनों रहनुमाओं के साथ। खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब भी उस जमाने में मेरे साथ इंगेज हुए और 3 मेरे उनके साथ मुज़ाकरात के दौर हुए, 3 राउंड्स हुए। उसमें उन्होंने कमोबेश मेरी सारी बातों को माना। मुतालबा कोई नहीं, शराइत कोई नहीं, ज़रूरत क्या है। अच्छा, अब इत्तेफाक से जो 2-2.5 सालों से मेरे विजन या बसीरत में जो ज़रूरत थी कराची की, इसके जो कौमी किरदार को लेकर,
تو وہ الحمدللہ مجھے لگتا ہے کہ اب یہ انتشار اور یہ تقسیم ملک کے قومی مفاد میں بھی نظر نہیں آتی. مجھے لگتا ہے کہ اب یہ قومی ضرورت بھی بن گئی. آپ میرا اشارہ بھی تھوڑا سا سمجھ لیجئے گا, اب یہ قومی ضرورت بھی بن گئی. میں پہلے کہتا تھا کہ ہم خود بیٹھ کر یہ ساری چیزیں کر لیں. اب چلیں, گورنر صاحب نے یہ لیڈ لی ہے, کامران ٹیسوری صاحب نے, اور ظاہر ہے کہ ان کے سامنے بھی یہ ساری صورتحال ہے, تو وہ پی ایس پی کے رہنماؤں سے بھی ملے, خالد مغل صدیقی بھائی سے بھی ملے, اور مجھ سے بھی ان کے 2-3 بات چیت کے راؤنڈ ہوئے ہیں, اور انہوں نے جو مجھے ساری باتیں منتقل کی ہے اس میں ایک لارجر اور وسیع تر اتفاق رائے یا کنسنسس نظر آتا ہے. اب جو موڈیلٹیز ہے یا موڈس آف آپرینڈائی ہے, اس میں کوئی جھگڑا میرا نہیں کہ سربراہی کا, مجھے نہیں لگتا کہ پی ایس پی کے رہنماؤں کا بھی ہوگا. جی کیا یعنی ٹائم لائن کیا ہے, کب تک یہ سارے مراحل طے ہو جائیں گے؟ دیکھیں اصولاً تو جب میں نے کہا نا کہ اب کاموں کی تقسیم کار پر بلا وجہ اسپیکولیشن ہو رہی ہے, میں نے اپنے سینے سے کوئی کارڈ لگا کے نہیں رکھا, میں نے تو سب کو بتا دیا کہ ایسا ہو رہا ہے اور ہونا چاہیے. اور لیکن ابھی تک پی ایس پی کے رہنماؤں نے اس پر سما خراچی نہیں کی. خالد مغل صدیقی بھائی بھی اس پر کچھ گویا نہیں, بولے نہیں اب تک وہ. تو میں چاہتا ہوں کہ یہ بھی بتائیں تاکہ اسپیکولیشن نہ ہو, اور پھر ٹائم لائن بھی گورنر صاحب کے ساتھ بیٹھ کے طے کر لیں کیا کیا ضرورتیں ہیں. ہمیں سب سے جو عزت اور وقار کے ساتھ باہم شیر و شکر ہو کے مل کے کام کرنا ہے. اور دیکھیں اس میں مقابلہ دو پیپلز پارٹی کی جو ناجائز, غیر آئینی اور غیر ضروری جو ان کا جو جسے کہنا چاہیے کہ سندھ کے شہری علاقوں کے معاملات میں جو انہوں نے صوبے کے اقتدار کے نام پہ سب کچھ, زمینیں ہو, وسائل ہو, اقتدار ہو, اختیار ہو, بلدیاتی اختیار 140 ہے 160 قومی مالیاتی کمیشن, اس کی مگر یہ بتائیں وہ تو ایک معاہدہ ہو چکا تھا نا ایم کیو ایم سے, یہ بلدیاتی اداروں کے حوالے سے, تقسیم اختیارات کے حوالے سے, تو اس پر تو عمل تو کرنا ہی ہوگا نا. دیکھیں اس پر عمل تو جب کرنا ہوگا جب سیاسی طور پر ہونے والے معاہدے بھی عدالتوں میں چیلنج ہونے لگے. میں تو یہ کہتا ہوں اس معاہدے کی شاید ضرورت نہیں تھی. اگر جماعت اسلامی, یہ ایم کیو ایم کے موارثی میری, پی ایس پی اور ٹی ایل پی جو اب سندھ کے شہروں میں کہیں نہ کہیں اپنی محنت کر رہی ہیں, اگر یہ سب مل کے چلے جائیں اور مل کے موبلائز کرے اور ایک بہت بڑا دھرنا دے نا, تو سپریم کورٹ کا تو فیصلہ آ گیا تھا. یہ جو پچھلے جو وہ گئے انہوں نے تو 140 پہ میری پٹیشن کو اپروو کر دیا اور کہا میاں 2013 کی بلدیاتی قانون میں ترمیم کر کے دو, اور اسی پہ معاہدہ ہوا. پی ایس پی نے 7 دن کی وہ ہڑتال کی تھی, دھرنا دیا تھا, جماعت اسلامی نے 28 دن کا, تو سب کو ایک ایک بیٹا زرداری صاحب نے پکڑا دیا. وہ پیر صاحب جو گاؤں میں کرتے ہیں ہر ایک کو بیٹا دیتے ہیں. فاروق بھائی ایک بات ویسے ہے جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ قومی ضرورت بھی بن گئی ہے, یہ اتحاد یا یہ ملاپ, اور گورنر جب اس کے سرخیل ہیں, یہ اس کی ذمہ داری انہوں نے لی ہے, ظاہری بات ہے وفاق کے نمائندے ہیں, تو بڑی اہم اور خوشی کی بات ہے. لیکن ایک بات تو طے ہے کہ جب بھی کوئی قومی ضرورت بنتی ہے تو متحدہ کے یہ سارے جو سینئر رہنما قابل عزت یہ پھر قومی ضرورت کو سمجھ لیتے ہیں, تو اس لیے شک و شبہ نہیں رہنا چاہیے شاید کہ ملاپ نہیں ہو پائے گا. ویسے بھی انتخاب کی آمد ہے جی, لیکن میرا یہ کہنا ہے کہ یہ قومی ضرورت ہر سطح پہ محسوس کی جائے. ہمارا ویژن ایسا ہونا چاہیے, میں 2.5 سال پہلے یہ محسوس کر لینا چاہیے تھا, اور میری جو ایس او ایس کی پکار تھی اس پہ میرے ان ساتھیوں کو لبیک کہنا چاہیے تھا. یہ میرا تھوڑا سا آپس کی گھر کی بات اب تو سمجھ لیں, لیکن یہ شکوا کہ دیکھیں اپنی بصیرت کو اتنا وہ کر دیں کہ ہمیں بہت سارے فیصلے خود کرنے چاہیے پاکستان کے قومی مفاد میں, اور کراچی کا جو اہم کردار ہو سکتا ہے اس کو اس طرح لاوارث اور یتیمی, محرومی, بیگانگی اور احساس عدم تحفظ کی کیفیت میں نہیں چھوڑا جا سکتا. جتنی محنت امن و امان قائم کرنے میں یہاں ہوئی ہے نا, سب. فاروق صاحب یہ بتائیں کہ عمران اسماعیل صاحب کو یہ شبہ ہے کہ یہ جو قومی ضرورت اور یہ جو ملاپ ہو رہا ہے دھڑوں کا, یہ اصل میں شہری علاقوں میں پی ٹی آئی کی بڑھتی ہوئی مقبولیت کو ڈیل کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت کو کوئی اور کیا کم کرے گا. پی ٹی آئی خود اور اس کے جو سربراہ ہیں وہ خود ہاتھ دھو کر عمران خان اپنی ہی پارٹی کے جو ایک انہیں مقبولیت مل گئی ہے, اللہ کا شکر ادا کرنے کی بجائے جو اللہ نے ان کا ہاتھ تھام لیا, باوجود اس کے کہ 4 سال ان کی کوئی کارکردگی نہیں تھی. اگر 5 سال اسی طرح رہتے, یہ بیچ میں ان کو نہ بے دخل کیا گیا ہوتا, تو میں سمجھتا ہوں کہ 5 سال کے بعد جو الیکشن ہوتے ہیں وقت پر, تو اس میں انہیں لگ پتا جاتا کہ وہ کہاں پر پانی میں کہاں پر کھڑے ہیں. یہ تو چونکہ
जो मुतबादिल हुकूमत भी आई है वो उसी 4 साल की जो मईशत का बोझ है उसको उठाने की पोजीशन में नहीं है। उनकी भी जो मुख्तलिफ जो उनके जो कहते हैं एलाई हैं वो भी इस पोजीशन में नहीं है कि ये भी मुख्तसर फरमाएं कि यहाँ मुख्तलिफ धड़ों का मिलाप तो हो रहा है, क्या लंदन बैठी जो माजी क़यादत है उसका मिलाप या इल्हाक भी ज़ेर गौर है या वो किस्सा पारीना है? देखिए, मैं तो जो लंदन के साथ जुड़े हुए हैं मेरे यहाँ पर साथी, मैं सिर्फ उनसे ये कहता हूँ कि देखें ये वो वक्त नहीं है कि जहाँ पर हम किसी आस और उम्मीद में बैठे, ठीक है ना। मैं किसी चीज को रूल आउट नहीं करता, पाकिस्तान में जी सब कुछ हो सकता है। ठीक है, एक वक्त था जब नवाज शरीफ साहब के लिए यहाँ खिताब करना भी मुश्किल था और कई तरह की उनके ऊपर भी गैर एलानिया पाबंदी थी, तो मैं नहीं कह सकता कि आगे का मंजरनामा क्या होगा। लेकिन ये जो 6 साल जब मैंने टेक ओवर किया था लंदन से, तो उस वक्त एमक्यूएम के बानी भी मजबूर हो गए थे ये कहने पर कि डॉक्टर फारूक सत्तार की हिकमत अमली ही दुरुस्त है कि वो लंदन से अलग हुआ। मैं सब कारकुनों को कहता हूँ कि वो उनके साथ जाके खड़े हो जाएं। तो इसका मतलब 22 अगस्त एक इतना बड़ा सानिया था कि जिस पर जिन्होंने ये नारे लगाए थे वहां से लंदन से एमक्यूएम के बानी, मैं उन्हें अल्ताफ भाई आज भी कहता हूँ, उन्होंने जब ये नारे लगाए थे तो वो भी समझ गए कि उन्होंने क्या किया, उनसे क्या हो गया। तो अब मुझे नहीं पता कि आगे के मंजर, और देखिए केस नहीं चला है एटीसी में, एटीसी के बाद सुप्रीम कोर्ट में, तो फिर किसी को मुहिब वतन और गद्दार करार देना ना रियासती इदारों का काम है, ना पार्लियामान का मुकन्नना का काम है, ना हुकूमतों का, ना सियासी जमातों। ये बिल कैसे आगे बढ़ेगी ये तो बात की बात है। खुशखबरी आप दे रहे हैं कि मिलाप हो रहा है, लेकिन ये बता दें कि ये तमाम जो सीनियर रहनुमा हैं, फारूक सत्तार साहब, आप या मुस्तफ़ा कमाल साहब या खालिद मकबूल साहब या दीगर जो दोस्त हैं अनीस कायम खानी साहब, ये एटलीस्ट गवर्नर साहब के किरदार जो है मिलाप के लिए उस पर तो एग्री करते हैं ना कि ये ठीक छतर छाया है जिसके नीचे जमा होना है? देखिए, मैं तो गवर्नर साहब जब नहीं थे तब भी मैं इसी मिशन पे गामजन था, और अब अगर बाकी मेरे जो साथी जो एमक्यूएम का ही प्रोडक्ट हैं और इधर उधर हैं, अगर वो भी सब अब तैयार और आमादा नजर आते हैं, तो ये शायद सन 2023 के लिए कम से कम वो लोग जो मायूस हैं, घर बैठ गए कारकुनान और हमारे हामी, और बदजन होकर पीटीआई या टीएलपी या किसी और तरफ देखने लगे हैं, तो मैं और पीपल्स पार्टी का मुकाबला सेंसस के ऊपर भी करना है और 140A पर भी करना है, तो वो भी एक बड़ी वसीतर मफाहिमत और इश्तिहाक अमल से होगा, और वो सिर्फ एमक्यूएम के दड़ों को मिला कर ही नहीं होगा, क्योंकि 3-3.5 करोड़ की आबादी का शहर है। हमें जमात इस्लामी, टीएलपी और पीटीआई के साथ भी पीपल्स पार्टी की इस गैर आईनी जो नाजायज तसल्लुत है उससे सिंध के शहरी इलाकों को अव्वलन और फिर दही इलाकों को बाद में निजात दिलाने के लिए हमें एक वसीतर मफाहिमत इश्तराक अमल चाहिए होगा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। लीजिए सर, कौमी ज़रूरत बन गई है। देखिए जो एमक्यूएम, ये बड़ा दिलचस्प नुक्ता था, उसके जितने 3 धड़े हैं ना, मैंने बड़ा लुत्फ लिया उसका सर। 3 धड़े हैं ना, अब जब आप आपस में ही तकसीम कर लेंगे अपने वोट, तो किसी के हाथ भी कुछ नहीं आएगा। वही हुआ उनके साथ, तो वही हुआ, खाली हो गए हाथ। अब फिर एक दूसरे से हाथ मिला रहे हैं, तो अच्छी बात है। अभी तो आप देखें जो कौमी सियासी जमातें हैं उनको उनके अंदर इत्तेहाद होना चाहिए, उनमें तकसीम कोई अच्छी बात नहीं है। आज पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी बलोचिस्तान में वो तकसीम हो गई। महमूद खां अचकज़ई जो है उन्होंने कुछ लोगों अपने दोस्तों को निकाला था जमात से, उन्होंने अलग पार्टी बना ली। अब वो सेनेटर जो थे उस्मान खान काकड़ मरहूम, जो अपने घर में जिनको चोट लगी थी सर पे और फिर उनकी वफात हो गई बड़े पुरस्कार हालात में, उनके बेटे खुशहाल खान काकड़ जो हैं वो उसके प्रेसिडेंट मुंतखब हुए हैं। तो अब पख्तूनख्वा मिल्ली अवामी पार्टी जो है वो भी एक अपना वजूद रखती है, अपना एक प्रोग्राम रखती है, उसके अंदर ये तकसीम जो है मुझे तो उससे भी अफसोस हुआ है। लेकिन ये जो कराची में तकसीम के अमल को रिवर्स करने का अमल है ना जी, कौमी जरूरत जो है, ये दिलचस्प है, लतीफ है, वो तो कह रहे हैं कि मुफाहमत कर लें, यानी जमात इस्लामी के साथ भी और पीटीआई के साथ भी इंतखाबी को ऐसा, अगर ऐसा मुमकिन हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। चलिए अब मैं ले चलता हूँ वापस उस मौजू पे जहाँ से मगर बुनियादी बात तो यही है ना, क्या कि बल्दियाती अदारे जो हैं उनको बाइख्तियार बनाया जाए, उनको बाकायदा बनाया जाए, उनके इंतखाबात कराए जाएं। अब ये तो हुकूमतें जो हैं बल्दियाती
اداروں کو تو اپنی سوکن سمجھتی ہیں. بلدیاتی اداروں کا اب کیا ذکر سر آپ نے چھیڑ دیا؟ ان کا ذکر شہری علاقے جو ہیں سندھ کے وہ جڑے ہوئے ہیں ان کے ساتھ. اسلام آباد کے بلدیاتی انتخاب میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ریمارکس ہیں نا وہ سننے قابل ہیں, پڑھنے قابل ہیں. بہرحال یہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کی ڈیبیٹ ہم نے شروع کی تھی, اس پر شامی صاحب ذرا ماضی کے جو خواب تھے ان کا ذکر بھی کرنا شاید چاہ رہے ہیں, اور فواد چوہد صاحب کیوں کہہ رہے ہیں ان کی سٹیٹمنٹ بھی ہے. شبر زیدی صاحب کا ذکر ہو رہا تھا, اور جو سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کی یا نون لیگ کی ان کے ہاں اس پہ کیا سوچ ہے, یہ تمام معلومات آپ تک پہنچائیں گے. چھوٹی سی بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین, اور آج کا ہمارا سب سے اہم موضوع تھا یہ ٹیکنوکریٹ کی جو بحث ایک بار دوبارہ شروع ہوئی. مگر کچھ کہنا چاہ رہے ہیں سر آپ؟ یہ بات ہے, رانا شفیق پسروری صاحب کیا کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا حضور جنرل نصیر اختر صاحب جو ہیں ان سے ہماری گفتگو ہوئی تھی جرنلسٹوں کی, انہوں نے تفصیل سے بتا دیا تھا کہ ایم کیو ایم کیسے قائم ہوئی ہے, پھر 2018 کے الیکشن میں اس کے ساتھ کیا ہوا, اور پھر اب یعنی وہ نادیدہ طاقتیں جو ہیں کس طریقے سے اس کے معاملات میں دخل دیتی ہیں. تو انہوں نے کہا یہ سارا کھیل ہے. مگر مسئلہ تو یہ ہے نا, نہیں انہوں نے کہہ دیا, بڑا خوبصورت جملہ تھا ڈاکٹر فاروق ستار صاحب کے, داد کے قابل ہے کہ قومی ضرورت ہے. اب تو جماعت اسلامی جو ہے نا وہ بھی قومی ضرورت, وہ بھی ایک بڑا چیلنج بن گئی نا. کہاں؟ اربن سندھ میں. اچھا, یعنی جماعت جو ہمارے حافظ نعیم الرحمان ہیں وہ تو ایک بلا کا ان کی پرفارمنس ہے, تو یہ بھی ایک خطرہ ہے ان کے لیے. پی ٹی آئی بھی اپنی جگہ خطرہ ہے, اور وہ خود بھی اپنے لیے خطرہ ہے. اور پھر قومی ملاب ضروری ہوا چاہتا ہے. اور ڈاکٹر فرید ملک کہتے ہیں کہ بھائی جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی جو ہیں تو بس ان کو لے بیٹھیں گے. بس آپ کو انہی دو افراد کے میسیجز آتے ہیں انہی کے حق میں. کن کے؟ یا جماعت اسلامی کے حق میں یا ڈاکٹر فرید ملک صاحب پی ٹی آئی کے حق میں. میں نے تو پہلی دفعہ یہ میسیج سنا ہے ڈاکٹر فرید جماعت اسلامی کے حق میں. ٹھیک, اچھا سر پتہ نہیں جماعت اسلامی سے کیوں چڑھے. مجھے کیا چڑ ہوگی, سیاسی جماعت ہے, قابل احترام ہے, اس کی ٹھنڈے دل سے برداشت کریں. نہیں ٹھنڈے دل سے برداشت کر رہے ہیں. اگر وہ گوادر میں دھرنا دے کے بیٹھے ہیں, اس کی آواز کس نے اٹھائی تھی؟ کراچی میں سیل رواں سر کی طرح سب سے پہلے قومی میڈیا پر گوادر میں جب مولانا ہدایت الرحمان منظر عام پر آئے تو اس خاکسار نے آواز اٹھائی. ان دنوں مجھے یاد ہے بلوچستان کی ایک ورکشاپ میں کر رہا تھا, ان کو رپورٹ کیا, پھر انہیں پروگرام میں لیا, آپ کو یاد ہوگا. ہم تو اس کا حد تک ہمدرد ہیں ان کے. دوبارہ میں تشدد داخل ہو گیا. جی, وہ ایک پولیس والا جو ہے وہ مارا گیا, ہجوم میں سے فائرنگ کر دی گئی. یہ ایک بڑی انفارچونیٹ بات. اس پہ بھی بات کریں گے سر. اچھا سر, وہ ٹیکنوکریٹ والا معاملہ دوبارہ زیر بحث لے کے آتا ہوں. یہ شبر زیدی صاحب نے ایگزیکٹلی یہ کہا تھا کہ مارچ میں نگران حکومت آ سکتی ہے اور مشکل فیصلے سیاسی حکومت برداشت نہیں کر سکتی. نگران حکومت کو 2 سال مزید دینا ہوں گے تاکہ وہ ایسے فیصلے کر سکے جس سے سیاسی جماعتیں نہیں کرنا چاہتی ہیں. ان کی رائے تھی صورتحال سے, معاشی صورتحال سے نکلنے کے لیے. وہ سمجھتے ہیں کہ جو مشکل فیصلے ہیں وہ سیاسی جماعت یا حکومت نہیں کر سکتی, وہ جو نگران حکومت ہے جس میں ٹیکنوکریٹ ہونے چاہیے وہ کر سکتی ہے. اس لیے انہیں لگتا ہے یا ان کی یہ خواہش ہے کہ ایسا ہو. ان سے رابطہ کیا ہے, فی الحال دستیاب نہیں ہے, لیکن اس پر فواد چوہد صاحب نے کیا کہا ہے. اور آج عمران خان صاحب بھی ملے ہیں صحافیوں سے, لاہور پریس کلب کے جو 9 منتخب عہدیداران ہیں ان سے بھی ملے ہیں. انہوں نے بھی کہا جی اب یہ ٹیکنوکریٹ کا شوشہ چھوڑ دیا گیا, لیکن فواد چوہد صاحب نے تو بڑی تفصیل کے ساتھ. تو شبر زیدی تو ان کے چیئرمین تھے نا ایف پی آر کے, خان صاحب نے مقرر کیا تھا. دیکھیے چوہد صاحب کیا کہہ رہے ہیں. یہ سر ہر کچھ عرصے کے بعد یہ ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ آ رہا ہے, بنگلہ دیش ماڈل آ رہا ہے. یہ بھائی یہ تو شبر زیدی صاحب کی تجویز ہے یا ان کا اندازہ ہے, اس میں اور تو کوئی مجھے کچھ سنجیدہ نہیں. پی ٹی آئی کچھ ہلکے سمجھتے ہیں کہ سنگن انہیں ہوئی ہے کہ مختلف راہداریوں میں اس بابت غور کیا جا رہا ہے, اور یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس سے پہلے بھی اس معاملے پر غور ہو رہا تھا. بھائی یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ قائم ہے نا, یہ تو اپنی جگہ سے ہلنے والی نہیں ہے. خان صاحب نے بہت پاپڑ بیل کے دیکھ لیے. اب الیکشن کا مطالبہ بھی وہ کر رہے ہیں, تو الیکشن بھی وہ کہتے ہیں ہم تو مقررہ وقت پہ دیں گے. تو حکومت موجود ہے اور مشکلات سے نبٹ رہی. ہونا تو یہ چاہیے کہ پی ٹی آئی اور موجودہ حکومت, انہوں نے کہا آپ اسمبلی میں واپس آ جائیں. میں سناتا ہوں آپ کو. بلاول بھٹو نے کہا ہے, لیکن اس سے اور پہلے اس پہ شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا ہے کہ یہ آفر وزیر اعظم کرے. میں اس پہ آتا ہوں. بھائی بات سنیں, ٹیکنوکریٹس کی ضرورت نہیں ہے. جو مشکل فیصلے کرنے ہیں مل کے کر لیں, بوجھ اٹھا لیں. نہیں تو پھر حکومت تو اٹھائے گی, فیصلے کرے گی. انہوں حکومت نے تو کہہ دیا کہ آئی ایم ایف کا پروگرام جو ہے ہم اس کو کرنا ہوگا, ہم اس سے باہر نہیں جائیں گے.
बाहर जाने का नुकसान हो जाएगा शदीद। खुदा ना खास्ता पाकिस्तान दिवालिया हुआ, उससे शदीद नुकसान हो जाएगा, महंगाई और बढ़ जाएगी, बेयकीनी और पैदा हो सर ये हर कुछ डॉलर बेलगाम हो जाएगा। हर कुछ अरसे बाद ये पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में, चाहे वो किसी फौजी आमर की हुकूमत है या सियासी हुकूमतों के तजुर्बात नाकाम हों, उसके बाद हम देखते हैं कि बांग्लादेश मॉडल की एक इस्लाह मुतारिफ करवाई गई और फिर टेक्नोक्रेट सेटअप। ये बार बार ये दो चीज़ें जो हैं हमें हर कुछ अरसे बाद 5-6 साल बाद या हर नई टर्म के बाद सुनने को क्यों मिलती हैं? इसलिए तजुर्बा गाह में ये वाहिद तजुर्बा रह गया है जिस पर मिन्नो अमल नहीं हुआ। हम दस्तूर के दायरे से बाहर जाकर सोचते हैं। हमारे कई दानिश्वर हैं, हमारे कई दोस्त हैं, वो दस्तूर का दायरा जो है उसको नहीं देखते। बांग्लादेश में भी ये जो टेक्नोक्रेट का मॉडल था नाकाम हो गया, नतीजा खेज नहीं हो सका। अब भी जो टेक्नोक्रेट की हुकूमत है वो उस तरह फैसले नहीं कर सकेगी। फैसले करने हैं सियासी हुकूमत को, जो भी हो, जो नुकसान उठाना पड़े उठाए। जब बोझ उठाया है नुकसान भी उठाए, फिर अल्लाह मालिक है। तो खान साहब जो हैं उनकी हुकूमत हो या शहबाज शरीफ की हुकूमत हो, उनको कमरे हिम्मत कसनी चाहिए और फैसले करने चाहिए। अभी तो देखे सागदार साहब कह रहे हैं भाई डॉलर, खाद, गंदम स्मगल हो रही है पाकिस्तान से। किसकी जिम्मेदारी है काबू करना? और सारे अदारों की। ये देखे ना इदारों की कितना, हुकूमत इसी को कहते हैं ना सर, हुकूमत करने से कहते हैं, और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने को तो नहीं हुकूमत करना कहते हैं। तवील बॉर्डर है। हाँ। और उसकी जान लड़ानी पड़ेगी ना। अभी तो वो बोस्तान साहब जो हैं वो कह रहे थे, मलिक बोस्तान, हाँ। वो तो कह रहे हैं 2 अरब डॉलर जो है उसके लगभग जा चुका है, स्मगलिंग हो रही है। तो आप फिर रोकना पड़ेगा ना, सरदार की बाजी लगाना पड़ेगी। तो टेक्नोक्रेट यहाँ क्या करेंगे आके? जो हुकूमत मौजूदा है उसके पीछे भी तो एक पॉलिटिकल सपोर्ट मौजूद है ना, सियासी जमातों की हुकूमत है। जो खान साहब की हुकूमत आएगी उसके पीछे भी एक सपोर्ट मौजूद होगी। जिनके पीछे ताकत होती है लोगों की, वही फैसले कर सकते हैं। एक खलिश रह गई है सोचने वालों के जहन में कि ये वो वाहिद तजुर्बा जो नहीं किया, क्योंकि मौजूदा दौर में कोई और फॉर्म तो नहीं आ सकती जो माजी में आ जाती थी कई सालों के लिए। तो ये वाहिद तजुर्बा रह गया जो किया नहीं कर सकता। कौन करेगा? ख्वाहिश है, कुछ नहीं कर नहीं सकता ना। मार्शल लगाएंगे, हो नहीं सकता। वाकई ठीक कह रहे हैं, आईन इजाजत नहीं देता। बिल्कुल मार्शल लगाएंगे। जब इंटरिम गवर्नमेंट बनेगी उस वक्त जो वजीर आजम होगा वो टेक्नोक्रेट भर्ती कर ले अपनी काबीना में। उसके बाद वो कोशिश करे कि थोड़ी सी मुद्दत मेरी बढ़ जाए। वो कैसे बढ़ सकती है? रो पीट के वो कैसे बढ़ सकती जाए कि सुप्रीम कोर्ट के पास जाए, हालात ऐसे हैं, मामलात खराब हैं, मर्दमशुमारी नहीं हुई, उसको होना अच्छा, है, ये सिर्फ हल्का बंदियां होनी ये है। सिर्फ शब्बर ज़ैदी साहब की या इजाद या इख्तरा नहीं है। ये मामला इस्लामाबाद में एक अरसे से ज़ेर बहस था, यानी निजी महाफिल में या ऐसे इशाइयों में इस बाबत गौर या गॉसिप हो रही थी इस्लामाबाद में। तो हर वक्त फिर ये हुआ कि हमारे एक सीनियर सहाफ़ी हैं, मारूफ तजिया निगार मोहतरमा आसमा शिराजी साहबा, उनसे भी मेरी बात हो रही थी। उन्होंने इस नुक्ते को उठाया नून लीग की मरकज़ी क़यादत के यहाँ भी और पीपल्स पार्टी की सबसे बड़ी क़यादत के यहाँ भी कि क्या वाकई ऐसा कुछ है। उनसे जवाब जान लें। आसमा शिराजी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया प्रोग्राम के लिए। ये जो टेक्नोक्रेट का दोबारा से चर्चा है, खदशा है PTI को, इस बाबत ज़िक्र तो था, ज़िक्र होता रहा, लेकिन अमली तौर पर कुछ नहीं हुआ। आपने इस नुक्ते को लेकर के नवाज शरीफ साहब से और जरदारी साहब से भी कभी बात की? टेक्नोक्रेट के ऊपर तो नहीं, लेकिन जो असेंबली की एक्सटेंशन थी इसके हवाले से मेरी जरूर बात हुई थी। पहले तो अस्सलाम वालेकुम शामी साहब और जामिया आपको भी। जी सर, तो ये इस पे हुई थी, लेकिन अभी की बात नहीं, पुरानी बात है, यानी 5-6 महीने हो गए इस बात को। लेकिन कोई वहां से कोई बहुत ज्यादा इसके ऊपर जोश नहीं दिखाई दिया था। और इसी तरह से जरदारी साहब से तो रिसेंटली पूछा था, तो उनके यहाँ भी कोई इस तरह की बात के ऊपर जो है वो कमेंट नहीं आया, बल्कि इसको कोई बहुत ज्यादा पसंद नहीं किया दोनों लीडर्स ने कि कोई असेंबली को एक्सटेंशन दी जाए या उस तरह की चीज जो है वो की जाए। अलबत्ता मौलाना फजलुर रहमान साहब ये बात कर रहे हैं, और फिर हाल ही में इसहाक डार साहब ने हमारे इंटरव्यू में ऑन द रिकॉर्ड असेंबली की एक्सटेंशन या हुकूमत की एक्सटेंशन के हवाले से जरूर बात की थी। और इसको इग्नोर, उन्होंने कहा था कि इसको आप खत्म नहीं कर सकते, इस बात को हमें प्रीमियर मिलना चाहिए जो सूरत हाल है, यानी गवर्नमेंट का वक्त बढ़ाना चाहिए। तो इसलिए हमने उनसे पूछा कि कब ये कैसे मुमकिन है, तो उन्होंने कहा अगस्त में इसके ऊपर बात होगी। तो मेरा ख्याल है कि हुकूमत के पास ऐसा
بالکل ایک آئیڈیا موجود ہے، لیکن جہاں تک ٹیکنوکریٹ کا سیٹ اپ ہے، اس پہ حکومت میں کسی قسم کا کوئی بھی، کم از کم ہم نے بہت سے لوگوں سے بات کی ہے، ہماری بلکہ تحریک انصاف کے بھی کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے، اور ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ اس طرح کا کوئی معاملہ زیر غور نظر نہیں آتا، یہ صرف افواہ ہے۔ پھر یہ دھڑکا کاہے کا ہے، یہ خدشہ کاہے کا ہے پی ٹی آئی کو؟ کہیں نہ کہیں تو یہ خیال جنم لے رہا ہوگا نا؟ دیکھیے خدشہ ان کو یہی ہے کہ کہیں الیکشن ڈیلے نہ ہو جائے، اور اس خدشے کو اور خطرے کو بھانپتے ہوئے عمران خان صاحب ایک فضا بنا رہے ہیں اور پری ایمپٹ کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ یہ ان کا خطرہ، اگر یہ کوئی ایسی بات ہوتی ہے تو یہ اچھی خبر تو نہیں ہوگی کسی کے لیے بھی کہ انتخابات اپنے وقت پر نہ ہو، تو اس کے لیے وہ ایک فضا ضرور چاہتے ہیں کہ وہ کریٹ ہو، کہ ٹیکنوکریٹ کا سیٹ اپ جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے۔ اور شبر زیدی صاحب کی بات کے بعد جو ظاہر ہے کہ آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ پی ٹی آئی کے ہی سرکلز میں اس طرح کی بات ہو رہی ہے، تو یہ ایک افواہ، ہماری اطلاعات یہ ہے مختلف حلقوں سے بات کرنے کے بعد کہ یہ افواہ زیادہ ہے اور اس میں خبریت فی الحال نہیں ہے کوئی بھی۔ آگے جا کے اس کے اوپر کیا ہوتا ہے، جو معاشی صورتحال ہے، آپ دیکھیں تینوں بڑی سیاسی جماعتیں جب اس آئیڈیا کو قبول نہیں کر رہی تو اس کا مطلب ہے پھر تو یہ ایک شوشہ ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ جی بالکل شامی صاحب، لیکن ہو سکتا ہے کہ کل کو اس کے اوپر کوئی بات ہو سکے جو اکانومی کی صورتحال ہے، تو اب تک تو نہیں ہے۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ تاحال اس کے اوپر جو ہے وہ سیاسی جماعتوں کے اندر کوئی گفتگو نہیں ہے، کل کو کیا ہو یہ تو کوئی خبر نہیں۔ لیکن قومی اسمبلی کے پاس یہ اختیار تو موجود ہے کہ وہ اپنی مدت میں اضافہ کر سکے، لیکن بالکل شامی صاحب اس کے اوپر کافی بات چیت ہو رہی ہے اتحادیوں کے بیچ میں، لیکن یہ اختیار جو ہے جب اسے ایکسرسائز کیا جائے گا، جس پہ عمل ہوگا، تو اس میں بھی بڑا ہنگامہ اٹھے گا۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں سر۔ ایک نقطہ اور بھی محترمہ عاصمہ شرائع صاحبہ، وہ یہ ہے کہ یہ جو خیال ہے یہ شامی صاحب کے بقول کسی سیاسی جماعت کا نہیں ہے، تمام سیاسی جماعتیں، سیاسی لوگ اسے مسترد کر رہے ہیں، تو واضح ہوا، طے ہوا، ثابت ہوا کہ یہ خیال بھی غیر سیاسی افراد کا ہے اور یہ خواب بھی غیر سیاسی افراد کا ہے۔ غیر سیاسی افراد تو بہت سے ہیں نا۔ ٹھیک، اچھا غیر سیاسی افراد بھی میرا خیال ہے وردی پوشوں کو تو نہیں کہہ سکتے۔ نہیں میں تو شبر زیدی کی طرف میرا اشارہ تھا، میں تو کبھی ان کی جانب اشارہ کر ہی نہیں سکتا۔ وہ تو غیر سیاسی عاصمہ شرائع صاحبہ سے پوچھ لیں، میں کر نہیں سکتا اشارہ انہیں۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، ٹھیک پر چلتے ہیں، لیکن یہ بات دیکھیے یہ غیر سیاسی لوگوں کو بھی سوٹ نہیں کرتی یہ بات۔ اس وقت دیکھا جائے تو قومی حکومت ہی ہے، 9 جماعتیں ہیں جو کہ پاور میں ہیں اس وقت، اس سے زیادہ، اور صرف ایک پی ٹی آئی نہیں ہے۔ اگر پی ٹی آئی پارلیمنٹ میں واپس آ جاتی ہے تو پی ٹی آئی بھی اس مساق معیشت، جو کہ آپ نے فواد چوہے صاحب کی آڈیو لیک سنی ہوگی، خواہش موجود ہے اس بات کی کہ بات چیت ہو اور بات آگے چلے، تو میرے خیال ہے پولیٹیکل لوگ جو ہیں وہ اس کے اوپر سوچ سکتے ہیں، ان کے پاس حل موجود ہے، اور تحریک انصاف کے بغیر کوئی بھی فارمولا ہوگا تو نہ اس کو لیجیٹمیسی ملے گی اور نہ ہی ایسا ہونا چاہیے۔ تو میرا خیال ہے یہ سیاسی لوگ اس پہ ضرور سوچیں گے کہ ان کو بھی آن بورڈ لیا جائے۔ ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے، عاصمہ شرائع صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا، ہو سکتا ہے پی ٹی آئی جو ہے اسمبلی میں آ جائے، اگر وزیر اعظم دعوت دیں، اگر وزیر اعظم دعوت دیں، اگر وزیر اعظم دعوت دیں، دے دیں دعوت۔ ایک بریک ناظرین۔ ویلکم بیک ناظرین۔ شامی صاحب وہ جو دعوت دی تھی بلاول صاحب نے، اس پر بات کرنی تھی، شاہ محمود قریشی صاحب کا جواب تھا، وہ بھی بات کرنی ہے، لیکن یہ آج آپ نے چودھری محمد اشرف صاحب کا ذکر خیر ہے، شاہ محمود قریشی صاحب نے یہ کہا ہے کہ یہ بلاول بھٹو زرداری نے، ان کا استحقاق نہیں ہے، ان کا استحقاق نہیں، وزیر اعظم، یہ وزیر اعظم، تو وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں وہ ایک خط لکھ دیں، کس کو؟ عمران خان صاحب کو، شاہ محمود کو نہ لکھیں، شاہ محمود قریشی کو لکھ دیں، وہ پارلیمان میں جو ملنا چاہ رہے ہیں، معاملے کو آگے لے کے جانا چاہ رہے ہیں، ان کو دعوت دیں، شاہ محمود آئیے تشریف لائیں اسمبلی میں۔ کل اسپیکر اور ان کے بیچ احمد ڈوگر کے بیچ 11:30 بجے ملاقات بھی طے ہو گئی ہے، اسمبلی میں تشریف لے، ان کو دعوت دے دیں باقاعدہ، اچھی بات ہے، کوئی معاملہ آگے تو چلے نا یار۔ اچھا اب وہ چودھری اشرف صاحب جو ہیں، جی کل آپ نے ذکر کیا، ان پر پرچہ کٹا ہے، جی اینٹی لاہور میں کاٹا، جی جی جی، سائی وال میں ان کو گرفتار کیا گیا، لاہور لے 157 ایکڑ 1 کنال 16 مرلے سرکاری اراضی، یہ زمین جو ہے جعل سازی و فراڈ سے الزام ہے، چولستان کی زمین ہے، یہ ایک صاحب کو الاٹی، اس کا کوئی اور ہے جس کو الاٹ ہوئی تھی، اس سے انہوں نے خریدی ہے، اور ایک لیٹیگیشن چل رہی ہے عرصہ دراز سے، اور قانون کی عدالت میں یہ مقدمے جیتے آ رہے ہیں۔ اب اینٹی کرپشن نے ان کو اس میں پکڑا، عدالت میں پیش ہوئے، 2 دن کا ریمانڈ ان کا دے دیا، اور ان کے جو برخوردار ہیں
अब्दुल-गफ्फार, उनसे मेरी बात हुई। उन्होंने कहा कि हमें कहा गया है कि आजम सवाती बनाएंगे इनका। क्यों? उनका बदला लेंगे इससे। अच्छा, वो मामला इनके साथ करना है, यानी ये हमें मैसेज मिल रहे हैं। अच्छा अच्छा। आप देखिए 87 साल का शख्स, सीनियर तरीन पार्लियामेंटेरियन, एक तवील जिद्दोजहद जमहूरियत की बहाली की। सवाती साहब भी तो बुजुर्ग हैं वैसे, 75। चौधरी मोहम्मद अली के साथ रहे, नादा अंसुल्लाह खां के साथ रहे, फिर मुस्लिम लीग नून में शामिल हुए। एक तवील कैरियर है और हम उन्हें साहिवाल का बाबाए जमहूरियत कहते हैं। चलें, ये तो उनको लीडर कहते हैं, उनका लक़ब ही लीडर है। अदालतों को और कौमी क़यादत को गौर करना है कि ये अदले के बदले हैं या क्या करेंगे आप? ठीक है, क्या तमाशा लगा दिया यहाँ। वो मैंने मलिक अहमद साहब का भी जिक्र करना था, वो कह रहे हैं घर कैसे लिया, उसके लिए भी एनआरओ की कहानी है। साकिब निसार साहब कहते हैं कि सब बकवास है, प्रोग्राम की वक्त कम है ना, कल साहब का उनका जिक्र खैर तो होता रहेगा, इमरान खान साहब कल कर लेते हैं। क्या करें, कहाँ जाएं? इनका जिक्र खैर नहीं रुकेगा शामी साहब, रुकता ही नहीं है ये, कल होगा दोबारा। इजाजत दीजिए नाज़रीन, अल्लाह हाफिज़।